Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Sobia Kiran and I am your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. This is our lesson 6 and lesson 6 is about ethical and legal issues in counseling. काउंसलर जैसे बाकी प्रोफेशन होते हैं, काउंसलर के लिए भी एक एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और एक कोड ऑफ कंडक्ट डिज़ाइन है. बिकॉज इट्स द प्रोफेशन, सो इट मस्ट हैव सम रूल्स, सम एथिकल ऑब्लिगेशंस. ठीक है, ताकि काउंसलर अपने क्लाइंट्स के राइट को प्रोटेक्ट कर सके. एथिकल कोड्स और एथिक्स बेसिकली एक स्टैंडर्ड सेट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशन होता है जो कि एक प्रोफेशनल बॉडी बनाती है. एथिकल स्टैंडर्ड्स को यूजुअली कोड्स ऑफ एथिक्स कहा जाता है और कोई भी प्रोफेशन हो उसकी एक सेफ प्रैक्टिस के लिए एक कोड ऑफ एथिक्स का होना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो प्रैक्टिशनर्स हैं या जो क्लिनिशियंस हैं, जो काउंसलर्स हैं, वो उन रूल्स को फॉलो करते हुए और उन एथिकल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हुए अपना प्रोफेशन लेकर चलें. 3 इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने कोड ऑफ कंडक्ट डिफाइन किए हुए हैं फॉर काउंसलिंग एंड साइकोथेरेपी. वन इज़ अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन नोन एज APA, British Association for Counseling BAC, and then American Counseling Association ACA. इन्होंने प्रॉपरली कोड बताए हुए हैं ताकि कोई भी अनएथिकल बिहेवियर ना हो, नाइदर फ्रॉम क्लाइंट्स नॉर फ्रॉम द क्लिनिशियन साइड्स. ओके, APA ने बेसिकली 2 सेट्स दिए हैं कोड्स के. एक जनरल कोड ऑफ एथिक्स है जिसमें बहुत जनरल बताया हुआ अबाउट कॉन्फिडेंशियलिटी, इन्फॉर्म कंसेंट एंड क्लाइंट को हार्म नहीं करना. एंड इन द नेक्स्ट सेक्शन APA डिफाइंड स्पेशल गाइडलाइंस, ठीक है, फॉर काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट. APA कोड ऑफ कंडक्ट बेसिकली इसलिए बनाया गया ताकि एक प्रोफेशनल जो है वो प्रॉपरली उन गाइडलाइंस को फॉलो करे और किसी भी अनएथिकल बिहेवियर में इन्वॉल्व ना हो. कोई भी काउंसलर एक अनएथिकल बिहेवियर में तब इन्वॉल्व होता है जब वो एक अनएक्सपेक्टेड या बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस रखता है. ठीक है, सो इट्स बेटर कि एक स्ट्रक्चर्ड एथिकल कोड को फॉलो किया जाए ताकि किसी भी तरह का एक अनएथिकल बिहेवियर ना हो. एथिकल कोड्स अब बनाए क्यों गए हैं? इसलिए ताकि प्रोफेशनल्स को प्रोटेक्ट किया जा सके. प्रोफेशनल्स को भी प्रोटेक्ट करना एक फैक्टर है, प्लस क्लाइंट्स को प्रोटेक्ट भी किया जा सके. बिकॉज एक मैल प्रैक्टिस भी होती है, हर जगह पर ही हो रही होती है. सो उस मैल प्रैक्टिस को भी मिनिमाइज करने के लिए एक प्रॉपर एथिकल कोड बनाए जाते हैं ताकि जो इनकॉम्पिटेंट काउंसलर या साइकोलॉजिस्ट है, अगर वो क्लाइंट को हार्म कर रहे हैं तो एक तरह से क्लाइंट के प्रोटेक्शन के लिए भी एथिकल कोड्स बनाए गए हैं. It also protect the practitioner from the public and it also help control internal disagreement. Like for example, अगर different काउंसलर्स या साइकोलॉजिस्ट है, उनके बीच में आपस में ही एक इशू को लेके डिसएग्रीमेंट है, सो यूजिंग दीज एथिकल कोड्स दे कैन रिजॉल्व दिस इंटरनल डिसएग्रीमेंट. ओके, एंड देन एथिकल कोड्स इसलिए भी बनाए गए ताकि एथिकल बिहेवियर्स को कंट्रोल किया जा सके. जैसे कि अगर कॉन्फिडेंशियलिटी को वॉयलेट करना इज़ एन अनएथिकल बिहेवियर, उसको कंट्रोल करना. ठीक है, देन अगर एक काउंसलर इतना कॉम्पिटेंट नहीं है, उसकी क्वालिफिकेशन इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी के बारे में बता रहा है, देन अगेन इट्स एन अनएथिकल वे. अपने वैल्यूज़ को क्लाइंट के ऊपर इम्पोज करना या क्लाइंट को डिपेंडेंसी की तरफ लेकर जाना इज़ अगेन एन अनएथिकल बिहेवियर. सिमिलरली डुअल रिलेशनशिप या मल्टीपल रिलेशनशिप रखना भी अनएथिकल, ठीक है, ये भी एक अनएथिकल बिहेवियर है. एंड क्वेश्चनेबल फाइनेंशियल एग्रीमेंट बिटवीन द क्लाइंट एंड थेरेपिस्ट इज ऑल्सो अनएथिकल. अगर आपका काउंसलर बहुत ज़्यादा फी चार्ज कर रहा है, बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो वो भी एक बहुत मैल प्रैक्टिस में आता है. सो इन अनएथिकल बिहेवियर्स को कंट्रोल करने के लिए एक कोड ऑफ एथिक्स होना बहुत ज़रूरी है. आगे है क्लाइंट्स के राइट. क्लाइंट का पहला राइट है अनफॉर्म्ड कंसेंट का. इट्स क्लाइंट राइट कि उसको पता हो कि इस रिलेशनशिप में क्या होना है, सही है, और इस काउंसलिंग की जो प्रोसेस है उसमें उसको कितने सेशंस लेने हैं, उसको
اس کا فی اسٹرکچر کیا ہوگا, اس کی سیشنز کی لینتھ کیا ہوگی, یہ ساری انفارمیشن کلائنٹ کو پتہ ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہ ساری ڈسکشن انٹرویو اسٹارٹ ہونے سے پہلے ہونا بہت ضروری ہے. یوزلی ریٹن کنسنٹ یوز کرنا چاہیے اکارڈنگ ٹو ACA اینڈ APA, بٹ کبھی کبھار آپ اورل کنسنٹ بھی یوز کر سکتے ہو. نیکسٹ کلائنٹ رائٹ از کانفیڈینشیلٹی. کانفیڈینشیلٹی بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. وائی؟ بیکاز ایز دی کلائنٹ اینڈ کاؤنسلر کے بیچ میں ایک بہت زیادہ ایک ہیلپنگ ریلیشن ہے, اور ایک ایسی چیزیں کلائنٹ ڈسکس کر سکتا ہے جو اس نے شاید کبھی کسی سے نہ کی ہوئی ہوں. سو دیر آر چانسز کہ کلائنٹ کو تھوڑی سی انسیکیورٹی فیلنگ ہو. ٹھیک ہے, سو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کلائنٹ کی انفارمیشن کو کانفیڈینشیل رکھیں. جو اس نے آپ کو ٹرسٹ کر کے چیزیں بتائی ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس ویلیو کو لے کر چلیں. دیر آر سرٹن کنڈیشنز جہاں پہ آپ کلائنٹ سے کنسنٹ نہیں لیتے اباؤٹ کانفیڈینشیلٹی کو بریک کرنے کے لیے, لیکن وہ کچھ سچویشنز ہیں, سب میں نہیں. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس مائنر یا انکمپیٹنٹ کلائنٹ ہے, یا 18 ایئر سے کم کوئی بچہ یا بچی ہے, اور اس میں پھر آپ ظاہر ہے اس کے پیرنٹس کو بتانا بہت ضروری ہوتا ہے, یا اس میں کسی نہ کسی کو آپ کو انوالو کرنا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سو یہ ساری چیزیں مائنڈ میں رکھنا بہت ضروری ہیں. دیر آر سرٹن لمٹس ٹو کانفیڈینشیلٹی. اگر ابیوز کا کیس ہے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ کلائنٹ کو کسی طریقے سے تھریٹ ہے, یا دوسروں کو وہ نقصان پہنچا سکتا ہے, تو ایٹ دیٹ ٹائم یو ہیو ٹو انفارم دی کنسرنڈ اتھارٹیز. ایز اے کاؤنسلر, ایز اے سائیکالوجسٹ, آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کلائنٹ کو کسی بھی طریقے سے پروٹیکٹ کر سکو. ٹھیک ہے, سو اٹس ویری امپورٹنٹ. دین اگر چائلڈ ابیوز کا کیس ہے, یو ہیو ٹو انفارم دی کنسرنڈ اتھارٹیز. سملرلی اگر کوئی پولیس کسٹڈی کا کیس ہے, تو کورٹس کے رول کے اکارڈنگ آپ کو ایک سرٹن انفارمیشن ریلیز کرنی ہوتی ہے اباؤٹ یور کلائنٹ. فار ایگزامپل اف یور کلائنٹ از اے مرڈرر اور یا کسی اور کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالو ہے, تو اس سچویشن میں آپ کو کلائنٹ کی انفارمیشن کو ریلیز کرنا ہوتا ہے. یا کوئی رن اوے چائلڈ ہے, تو اس کے پیرنٹس کو انفارم کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی سیلف ہارم میں انوالو ہے, یا کوئی سوسائڈ کا پلان رکھتا ہے اور اس نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے, تو ایز اے سائیکالوجسٹ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس کی جو امیڈیٹ فیملی ہے, یا جو بھی کنسرنڈ اتھارٹیز ہیں, آپ ان کو بتاؤ, تاکہ کلائنٹ کی لائف کو پروٹیکٹ کیا جا سکے. کلائنٹ کے پاس فریڈم ہے کہ وہ چوز کر سکے. ٹھیک ہے, اپنے لیے اپنی ڈیسیجن خود لے سکے. سو ڈسکریمنیٹ اگر آپ کر رہے ہیں, تو اگین وہ پرابلم کریٹ کرے گی. اور اگر کوئی ایسا چیلنج آ رہا ہے کلائنٹ کو, اینڈ یو آر ناٹ رسپونڈنگ ٹو دیٹ, دین اگین یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ کلائنٹس کے رائٹ کے اگینسٹ ہے. یو ہیو ٹو موو ود یور کلائنٹ. ٹھیک ہے, اور اس کے رائٹس کو, اس کی نیڈس کو, اس کے گولس کو مد نظر رکھتے ہوئے تھراپی کرنی ہے. کہیں پہ بھی کلائنٹ کو ہارم نہیں کرنا. دس از ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ ایسپیکٹ آف تھراپی. چاہے وہ سائیکالوجسٹ ہے, چاہے وہ کاؤنسلر ہے, چاہے وہ سوشل ورکر یا کوئی بھی ہے, وی ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی دی رائٹس آف کلائنٹ. اوکے, سو دس از دی اینڈ آف لیسن 6. تھینک یو.